बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों, खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, ज़ारा को जब मारा गया, जब उसके जिस्म के टुकड़े किए गए, तो क्या वो वाकई में हामला थी? क्या वो 7 महीने की प्रेग्नेंट थी? और जब उसके जिस्म के टुकड़े किए जा रहे थे, उसकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो ये बताती है कि उसके जिस्म के 7 टुकड़े किए गए। एक सर, 2 बाजू, 2 पैर, ये तकरीबन आप समझ लीजिए कि 5 हिस्से हो गए। और पेट के, यानी जो चेस्ट है और पेट के, इसके 2 हिस्से किए गए थे। 7 हिस्सों में उसके जिस्म को काटा गया था। लेकिन जब उसके जिस्म को काटा गया, तब उसकी पेट में जो बच्चा था वो जिंदा था और उसको जिंदा निकाला गया और उसके बाद उसको गायब कर दिया गया। यानी जब उसको ज़ारा के पेट से निकाला गया, 7 महीने की वो हामला थी, उस वक्त उसका जो बच्चा था वो जिंदा था। ये दावा मैं नहीं कर रहा, ये दावा मैंने नहीं किया है, ये दावा किया है उस खातून ने जिसने बाकायदा तौर पर ज़ारा को आखिरी गुस्ल दिया था। जब ज़ारा के टुकड़े करके बोरी में बंद करके नाले में फेंक दिया गया था, जब उसके जो आज़ा हैं उसको बरामद किया गया, उसके बाद उसको जोड़ा गया, जोड़ने के बाद जब उसको आखिरी गुस्ल दिया गया था, गुस्ल देने वाली खातून ने बाकायदा तौर पर एक इंटरव्यू के अंदर ये इंकिशाफ किया। जब उनसे पूछा गया कि लोग इस बारे में बात कर रहे हैं कि ये हामला थी, कोई ये कह रहे हैं कि 7 महीने की थी, कोई ये कह रहे हैं कि 9 महीने की थी। अच्छा, जो शब्बीर हैं, इनके वालिद साहब, ज़ारा के वालिद साहब, उन्होंने इन तमाम खबरों को डिनाई किया था। उन्होंने कहा कि जनाब, मेरी बेटी इतनी बड़ी खुशखबरी मुझसे छुपा तो नहीं सकती है, और 7 महीने की या 9 महीने की अगर हामला कोई खातून होंगी, वो वैसे भी ये खुशखबरी किसी से नहीं छुपा सकती, क्योंकि उनके जिस्म के अंदर जो तब्दीलियां आती हैं, उनका पेट बाहर आ जाता है, ये छुपाए नहीं छुपता है। लेकिन जो गुस्ल देने वाली 2 खवातीन थी, उन्होंने ये दावा किया कि उसके जिस्म को देख के लग ऐसा रहा था कि वो बाकायदा तौर पर 7 महीने की ना सिर्फ हामला थी, बल्कि उसके बच्चे को भी गायब कर दिया गया था, उसके बच्चे को निकाल दिया गया था। अब ऑनेस्टली ये मेडिकल तिब वाले ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं कि जब जिस्म को काटा पीटा जाता है तो क्या आसार होते हैं, जिससे पता चलता है कि जनाब क्या वाकई में वो हामला थी या नहीं थी। लेकिन जब इसकी इन्वेस्टिगेशन की गई, जब इसके बारे में तहकीक की गई, पता लगाने की कोशिश की गई, क्योंकि फिर ये एक कत्ल तो नहीं हुआ, ये 2 कत्ल हुए, और वाकई में उसने, जिन्होंने इसको बाकायदा गुस्ल दिया, उसने एक और इंकिशाफ किया। उन्होंने कहा कि जनाब, किसी के साथ इतनी बड़ी क़यामत होती है तो उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही होती हैं, उसके चेहरे पर गम वाज़े नज़र आ रहा होता है। लेकिन जब हमने कदीर को देखा, यानी ज़ारा के शौहर को देखा, तो उसको देखने से हरगिज़ ऐसा लग नहीं रहा था कि उसके साथ इतनी बड़ी क़यामत हुई है। वो बिल्कुल ही काम था, बिल्कुल ही कंपोज था, उसके अंदर कोई ऐसी बेचैनी, गम की कैफियत नहीं थी। वरना इंसान को, कहते हैं ना, दिल का दौरा पड़ जाता है इतना जब ख़तरनाक किस्म का उसके साथ सानिया होता है, वो अपने हवास में नहीं होता। लेकिन इन दोनों ख़वातीन ने अपने इंटरव्यू के अंदर ये बात की। मैं इंटरव्यू के क्लिप भी जो है वो अपने इंस्टाग्राम पर लगा दूंगा, वो आप देख लीजिएगा। उन्होंने ये बात बताई कि हमने जब इसको गुस्ल दिया, तब हमें लगा कि यह हामला थी, 7 महीने की, 8 महीने की हामला थी, और इसका बच्चा इसकी पेट के अंदर नहीं था, इसके बच्चे को गायब कर दिया गया था। और जब हमने इसके जिस्म को ऑब्वियसली बांध के, नहला के, आखिरी गुस्ल दे के जब हवाले करने की कोशिश, टाइम आया, तब कदीर के चेहरे पर वो आसार नहीं थे जो इस तरह के सान्हे के बाद उमूमी तौर पर किसी के चेहरे पर वो आसार होने चाहिए। ये 2 बहुत बड़े इंकिशाफ उन खवातीन ने किए हैं, 2 खवातीन जिन्होंने इसको गुस्ल दिया। लेकिन जब इसकी तहकीक की गई, अब मैं आपको एक एक करके तमाम वर्जन्स बताता हूँ। एक वर्जन इसके वालिद का, दूसरा वर्जन कदीर का। कदीर से जब पुलिस ने तफ्तीश की थी तो ये सवाल भी उन्होंने रखा था, उसने क्या कहा, और साथ साथ जो पोस्टमार्टम जिन डॉक्टर ने किया, जिन खातून डॉक्टर ने पोस्टमार्टम किया, उन्होंने इस बारे में क्या बताया, ये भी जरा सुन लीजिए। अब इन दोनों खवातीन ने क्यों ये दावा किया है, ये अपनी वो ज़्यादा बेहतर बता सकती हैं। मुझे इस बारे में इतना ज़्यादा इल्म नहीं है, क्योंकि हर बंदा इस बारे में अपने हवाले से बात कर रहा है। जब ज़ारा के वालिद साहब से, यानी शब्बीर साहब से जब ये सवाल किया गया कि आपकी जो बेटी थी, क्या वो हामला थी, कुछ लोग ये बात कर रहे हैं कि वो हामला थी, तो कदीर ने, शब्बीर साहब ने बोला कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, वो हामला नहीं थी। फिर जब कदीर को पुलिस स्टेशन बुलाया गया, उससे कुछ सवालात किए गए, और मेरी जो मालूमात है उसके मुताबिक उससे जो सवालात किए गए थे वो नॉर्मल सवालात नहीं थे, मतलब वो एक तरीके से इन्वेस्टिगेशन, इंटेरोगेशन की हद तक के सवालात थे। उससे ये पूछा गया कि जनाब, आपकी बीवी जब सऊदी अरब से चली थी तो क्या वो हामला थी? आपको तो इस बारे में पता होगा, आपको इस बात का अंदाज़ा होगा, क्योंकि लोग ये बात कर रहे हैं कि वो हामला थी, लेकिन जो उसका जिस्म मिला है उसके अंदर कोई बच्चा नहीं था, पहली बात। दूसरा, जो गुस्ल देने वाली खातून है वो ये कह रही है कि लग ऐसा रहा है कि इसके पेट के अंदर बच्चा था और वो गायब कर दिया गया। तो
قدیر نے جو اپنا آفیشیل اسٹیٹمنٹ پولیس کو دیا ہے اس کے مطابق کہ بھائی اس کی بیوی حاملہ نہیں تھی، انہوں نے بھی بتایا کہ جناب اس کی بیوی حاملہ نہیں تھی۔ پھر جو پوسٹ مارٹم کیا جا رہا ہے، ابھی تک اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ مکمل نہیں کی گئی ہے، غالباً شاید اب جو ہفتہ سٹارٹ ہوگا منڈے سے، اس میں اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ مکمل کر لی جائے گی، اور یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ بتائے گی کہ جناب اس کے ساتھ ایگزیکٹلی ہوا کیا اس کو بے ہوش کر کے اس کے جسم کے ٹکڑے کیے گئے، اس کی موت کیسے واقع ہوئی، پورا پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہوتی ہے اس کے اندر موت کا ٹائم، موت کی وجہ، ہر چیز جو ہے وہ ڈیپلی ڈیفائنڈ ہوتی ہے۔ اب جن ڈاکٹر نے ان کا پوسٹ مارٹم کیا، ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جناب ایسا نہیں لگ رہا کہ یہ حاملہ ہے۔ اب یہ ڈاکٹر زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں، یہ وہ لوگ بتا سکتے ہیں جن کا تعلق اس شعبے سے ہوتا ہے، گائناکالوجسٹ ہو گئی یا دیگر، کہ بھائی اگر بچہ پیٹ سے نکال لیا جاتا ہے تو کیا آثار لگتے ہیں کہ یہ پریگننٹ تھیں یا نہیں تھیں، یہ حاملہ تھیں یا نہیں تھیں، کیونکہ اس طرح کا دعویٰ اب ان دو خواتین جنہوں نے باقاعدہ اس کو غسل دیا ہے، اس کے جسم کو جوڑنے کے بعد، زارا کے جسم کو جوڑنے کے بعد اس کو جب غسل دیا گیا تھا، تب انہوں نے کہا کہ بالکل، اچھا وہ دیسی خواتین ہوں گی، مطلب دیسی کے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہے، لیکن ان کو بہت ساری چیزوں کا اپنے اندازے سے آئیڈیا ہوتا ہے۔ جیسے اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اندازے سے بتا دیا جاتا ہے کہ لڑکا ہوگا کہ لڑکی ہوگی، اکثر گھر کی بڑی بوڑھی خواتین ہوتی ہیں، وہ یہ تمام چیزیں ڈائگنوز کر لیتی ہیں، پریڈکٹ کر لیتی ہیں۔ اب انہوں نے یہ کیوں کہا ہے یہ وہ جانتی ہیں، یا ان سے تفتیش کی جائے گی تب پتہ چلے گا کہ ایسا کیا معاملہ ہے۔ لیکن قدیر کے بارے میں جو انہوں نے بولا وہ واقعی میں ایک حیرت انگیز بات تھی۔ انہوں نے کہا کہ جناب یہ قدیر کو دیکھ کے لگ نہیں رہا کہ اس کے ساتھ اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، مطلب ایسا شخص تو اپنے حواس کھو دیتا ہے، لیکن وہ کمپوز تھا، کام تھا، پرسکون تھا، بالکل طریقے سے بات کر رہا تھا، لوگوں سے مل رہا تھا، ہمیں لگ نہیں رہا تھا کہ اس کی بیوی کے ساتھ اتنا بڑا واقعہ ہو چکا ہے۔ یہ وہ باتیں ہیں جو کہ اب آپ سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہوں گے کہ اب اکثر لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ یار قدیر کے ساتھ اتنا بڑا معاملہ ہو گیا، اس کے بیوی جس کو وہ بہت زیادہ پیار کرنے کا دعویٰ کرتا تھا، اس کے جسم کے حصے کر دیے، ٹکڑے کر دیے، کاٹ دیا اس کو، لیکن اس کے باوجود اس کو اتنا فرق نہیں پڑا جتنا فرق پڑنا چاہیے تھا۔ یہ ایک بڑا سوال، یہ نشان ہے۔ اب خیر یہ بڑا اندھوناک قسم کا کیس ہے، نو ڈاؤٹ بڑا ظلم ہوا، سفاکیت کی گئی، اس کی ویڈیو بھی آئی ہیں۔ اب تو میں نے آپ کو کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ جو نوید ہے جس کو 10,000 روپے کا لالچ دے کر لاہور سے بلایا تھا، اور اس کو منانے کے لیے سغرا ماں اور یاسمین جس حد تک گرے تھے وہ میں آپ کو یہاں پر بتا بھی نہیں سکتا۔ بہنیں، بچیاں، مائیں سب میری ویڈیوز دیکھ رہی ہوتی ہیں، گھر کی خواتین ویڈیوز دیکھ رہی ہوتی ہیں، میں وہ الفاظ بھی استعمال نہیں کر سکتا جو یاسمین اور نوید کے درمیان کے تعلقات کی عکاسی کر سکے، اس کی ترجمانی کر سکے، وہ الفاظ بھی میں یہاں پر استعمال نہیں کر سکتا۔ مطلب یہ اس حد تک گر گئے تھے ایک لڑکی کو قتل کرنے کے پیچھے کہ انہوں نے اپنی عزت، اپنی ہر چیز داؤ پر لگا دی۔ خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔